अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। साल 2023 शुरू होते ही रोमांटिक ड्रामास की मांग में एक बार फिर इजाफा हुआ है। अब तो अगले माह वैलेंटाइन भी है और हम आपको पहले ही नए रोमांटिक ड्रामास के बारे में बताते चले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ड्रामा सीरियल मेरी शहज़ादी एक रोमांटिक ड्रामा सीरियल है जो हम टीवी पर दिखाया जा रहा है। ड्रामे का मरकज़ी किरदार दानिया है। जिस दिन दानिया पैदा होती है उस दिन उसकी माँ इस दुनिया में नहीं रहती, इसलिए दानिया को उसके नाना नानी ने पाला है। वो भी शाही ख़ानदान और यहाँ एक सियासी ख़ानदान का हिस्सा हैं, लेकिन इसके बावजूद उनमें और दानिया में सादगी है। दानिया मोहब्बत भरी कोई रोमांटिक ज़िंदगी गुजारना चाहती है जिसमें वो कम पैसों में भी गुजारा करने को तैयार है। उसका कहना है पैसों के बगैर ज़िंदगी गुजारी जा सकती है, मोहब्बत के बगैर नहीं। ये जुमला उसकी पूरी सोच की और ख्वाबों की अक्कासी करता है, लेकिन अमूमन इंसान को पूरी ज़िंदगी गुजार कर मोहब्बत और इज़्ज़त की अहमियत का अंदाज़ा होता है। अक्सर उसे अपने ख्वाबों ही की आजमाइश से गुजरना पड़ता है। दानिया कभी भी इस ख़ानदान की बहू नहीं बनना चाहती थी, लेकिन किस्मत खींच-तान कर उसे मादी दुनिया में ले आती है। न सिर्फ ले आती है बल्कि मादी और सुरमई ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर भी करती है। ड्रामा तिनके का सहारा रोमांटिक नोट से शुरू होता है। कदर और दरिया ड्रामे का मरकज़ी किरदार हैं। ये किरदार हीरो नहीं बल्कि मुआशरे का वो अक्स है जो कि दिखाया गया है। किरदार की तरबियत होती है, उसे बढ़ता जाता है, इसलिए वो कैरेक्टर कहलाता है। ये दोनों लड़के इस समाज का अक्स हैं जहाँ बेटे सिर्फ मर्दानगी की अलामत और मुआश का सहारा होते हैं या वारिस होते हैं, इसलिए उनकी तरबियत नहीं की जाती। लिहाजा वासे और हमाद समाजियात हैं, जबकि दरिया और कदर किरदार हैं। कदर की माँ के अचानक इंतकाल के बाद उसकी बड़ी बहन उसे अपने घर ले आती है, लिहाजा वो उसकी सास का दर्द सर बन गई है। मादम उसकी शादी करवा कर अपने और अपने बेटे का इलाज करवाना चाहती हैं। इधर बेटा अपने ससुराल का घर बेचकर उस रकम से कारोबार करना चाहता है, गोया ज़िंदगी पर मुकम्मल कब्जा करना चाहता है। कदर उस घर से अपना हिस्सा भी तलब नहीं करती, बस बहन से कहती है कि वो शादी नहीं करना चाहती, जॉब कर लेगी। लेकिन उसकी बहन समझाती है कि औरत का असल घर हर सूरत शौहर का घर है, ख़ास तौर पर यतीम और बेसहारा औरत के पास शादी के सिवा कोई रास्ता नहीं रहता। वो समझ जाती है वो बोझ है, इसका उतरना ज़रूरी है। जैसे वो पहले शाकिर थी वैसे ही अब शाकिर रहकर उस शख्स से शादी कर लेती है जो उसकी माँ की बहन ने बस मुंतखब कर लिया है। बहन ने अपनी सास की बात आंखें बंद करके मान ली, जिसके बाद कहानी टर्निंग पॉइंट लेती है। ड्रामा सीरियल वबाल एक रोमांटिक सीरियल है जो 2023 में हम टीवी से देखा जा रहा है। अनम अपने हाल में मगन दुनिया की खूबसूरतियों को एंजॉय करने वाली, ख्वाब देखने वाली लड़की है। अभी ज़िंदगी की कड़वी गोलियों से आशना होने जा रही है। यूनिवर्सिटी में उसकी सब सहेलियां अपर क्लास से हैं, लिहाजा उसने भी खुद को उसी क्लास का जाहिर कर रखा है। उसकी बहन उसे लाख समझाती रहती है, जब तक उसको हकीकत की चोट नहीं लगती वो कुछ समझ नहीं पाती कि वो गलत रास्ते पर चल निकली है और इस अंधेरे में सबको गुजरना पड़ सकता है। कैसर हयात ने ड्रामा लिखा है, अमीन इकबाल ने इसको डायरेक्ट किया है, अनम और फराज ने इसको अपने नटखटपन से सजाया है। इस अंदाज को मुकम्मल ड्रामा कहना जचता है। ड्रामे का हुस्न ये भी है कि इसमें मसनूईपन न कहानी में है, न रवानी में, न लिबास में, न अंदाज में। और जैसे देसी खुराक का अपना ही मज़ा है, यूं ही देसी सादा ज़िंदगी का भी अपना ही लुत्फ़ है। देसी से हीरो हीरोइन, देसी सी मोहब्बत, देसी सी नन्ही मुन्नी ख्वाहिशात और खुशियाँ जी लेना भी तो ज़िंदगी है। जैसे ज़िंदगी वबाल होने से बच जाती है। ड्रामा सीरियल अगर की स्टोरी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें सबसे ज़्यादा खूबी यही है कि इस ड्रामा सीरियल में किसी भी हवाले से झूठ और धोखे को प्रमोट नहीं किया गया। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि सभी कुछ बहुत ही नेचुरल है। ड्रामे में आप पॉजिटिविटी देख सकेंगे जो कि बाकी ड्रामास में आपको नहीं मिलती। अमूमन नेगेटिविटी को प्रमोट किया जाता है या कम से कम दिखाया ज़रूर जाता है, लेकिन ये ड्रामा बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। ड्रामे में आप मिलेंगे एनी से जिसने वालिद की वफ़ात के बाद पढ़कर घर को संभाला, छोटे बहन भाइयों को पढ़ाया, खुद तरक्की करते करते टीचर से स्कूल प्रिंसिपल के ओहदे तक जा पहुंची। एक सेल्फ मेड औरत जब अपने वालिदैन और घर की जिम्मेदारी संभालती है तो उसकी अपनी ज़िंदगी और घर बसाने का मुनासिब वक्त गुजर ही जाता है। इसमें ताख़ीर हो जाती है क्योंकि मुआशरे ने उम्र की एक ख़ास हद का तयन करके उसमें इंसानी सोच को बर्फ़ की तरह जमा दिया है और इंसान उस ट्रैप से निकल ही नहीं पाता। ये कहानी इस बर्फ़ को तोड़ती है,
اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ عمر کی کوئی قید نہیں، ایج از واقعی جسٹ اے نمبر۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کافی ساری نئی چیزیں سیکھیں گے جو کہ سوسائٹی کے اسٹیریوٹائپس کو توڑتی ہے۔ ڈرامہ سیریل گرفت۔ گرفت جیو ٹی وی پر شروع ہونے والا ایک رومانٹک ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل 1 جنوری سے جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ خواہشات کی گرفت انسان کو محبت کے بندھن سے کیسے کھینچ لیتی ہے، اس موضوع پر لکھی گئی یہ دلچسپ کہانی رشتوں کو کیسے سنبھالے گی، یہ تو وقت کے ساتھ آنے والے نشیب و فراز ہی طے کر پائیں گے۔ روحی ایک نچلے متوسط گھرانے کی خوبصورت نوجوان لڑکی ہے جو پرتعیش زندگی گزارنے کے خواب دیکھتی ہے۔ دوسری طرف مراد اور انیشا ایک آرام دہ اور خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ وہ سب کچھ ہونے کے باوجود جس کی وہ خواہش کرتے تھے، پھر بھی ان کے ہاں بچہ پیدا نہیں ہوتا، تاہم اس سے ان کے تعلقات متاثر نہیں ہوتے کیونکہ وہ ایک دوسرے کے لیے کافی ہوتے رہتے ہیں۔ پیسے اور شہرت کے لیے روحی کی لاتعداد لالچ نے مراد اور انیشا کی زندگی میں اس کی راہ ہموار کی۔ مراد اور انیشا روحی کی مداخلت کو سمجھنے میں ناکام رہتے ہیں، جبکہ وہ مراد کو بدنام نہیں کرتی، اپنے حقوق کا مطالبہ نہیں کرتی۔ ڈرامہ سیریل ہوک۔ ہوک ایئر وائی ڈیجیٹل کا ایک رومانٹک سیریل ہے۔ ہوک کی ہدایت کاری محسن مرزا نے کی۔ اس کی کہانی شگفتہ بھٹی اور شاہد ڈوگر نے لکھی۔ ڈرامے میں لیجنڈری اداکار فیصل قریشی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ کنزا ہاشمی لیڈ کاسٹ میں شامل ہیں۔ فرسٹ لک میں کنزا ہاشمی کہتی ہیں، کتنی خوبصورت ہے زندگی، ہر طرف خوشیاں اور مسکراہٹیں، اپنے کسی کی محبت کا احساس، میرے خواب خواہشیں سب میری مٹھی میں ہیں، مگر خواب تو خواب ہوتے ہیں، کسی وقت بھی آنکھ کھل سکتی ہے۔ اسی اثنا میں فیصل قریشی کی انٹری ہوتی ہے۔ وہ گاڑی سے اترتے ہی کنزا ہاشمی کے پاس پہنچتے ہیں اور انہیں دھمکا رہے ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن۔ تیرے بن ایک رومانٹک سیریل ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ ایک ایسی کہانی جو آپ نے شاید ہی پہلے کبھی دیکھی ہو۔ یہ ڈرامہ یوٹیوب پر بھی ٹرینڈ کر رہا ہے۔ اس کی پہلی ہی ایپیسوڈ کو 11 ملین ویوز ملے تھے۔ اس ڈرامہ سیریل کو او ایس ٹی کے ساتھ بہت زیادہ پسند کیا گیا ہے۔ اس وقت اس کا او ایس ٹی یوٹیوب کی میوزک کیٹیگری میں دوسرے نمبر پر ٹرینڈ کر رہا ہے، یہاں تک کہ اس او ایس ٹی نے پٹھان فلم کے گانے جھومے جو پٹھان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے۔ ڈرامہ تیرے بنا میں نہیں۔ تیرے بنا میں نہیں ایک رومانٹک کہانی ہے۔ اس میں سینئر ایکٹر جاوید شیخ کے صاحبزادے شہزاد شیخ، سونیا حسین اور عائزہ وان مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی ماہا ملک نے لکھی ہے۔ اس کی ہدایت کاری کے فرائض علی مسعود سعید نے انجام دیے ہیں۔ سیریل میں محبت کی منفرد کہانی دیکھنے کو ملے گی۔ شہزاد شیخ سونیا حسین سے کہتے ہیں کہ یہ پھول ہماری دوستی کے نام اور یہ ہماری محبت کے نام، جس کی تسبیح میرا دل صبح شام پڑھتا ہے۔ سونیا حسین کہتی ہیں، اگر یہ پھول قبول نہ کروں تو؟ وہ کہتے ہیں یہ تسبیح ٹوٹ جائے گی۔ نور کہتی ہیں تم ڈرتے کیوں ہو؟ وہ کہتے ہیں تمہیں کھونے سے ڈرتا ہوں۔ ڈرامہ بہت رومانٹک ہے۔ ڈرامہ کالا ڈوریا۔ کالا ڈوریا روم کام سیریل ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ 2 کزنس کے درمیان محبت نفرت کی کہانی دیکھو گے۔ کہانی کئی پہلوؤں کے گرد گھومتی ہے، سنو چندہ سے ملتی جلتی ہے۔ مثال کے طور پر اس ڈرامہ سیریل میں نادیہ افغان ایک پنجابی لہجے کے ساتھ سب پر طنز کرتی نظر آتی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے بی اماں کو بھی، جو کہ گھر کی سب سے بزرگ جوڑی ہیں لیکن ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں کافی سارا فیملی اور میلو ڈرامہ ہے جو آپ کو دیکھ کر بہت ہنسی بھی آئے گی اور آپ کو سنو چندہ کی یادیں بھی تازہ ہو جائیں گی کیونکہ کیریکٹرز کافی سارے وہی ہیں۔ ڈرامہ مجھے پیار ہوا تھا۔ مجھے پیار ہوا تھا اس سال کا سب سے بڑا رومانٹک تھرلر ڈرامہ ہے۔ مجھے پیار ہوا تھا ڈرامہ آیا اور چھا گیا، اتنا چھایا کہ ابھی 4 طوفانیں ایک ساتھ گزری ہیں اور چرچے آسمانوں کو چھو رہے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ ڈرامہ سیریل بہت ہی زیادہ خالص رومانس دکھاتا ہے۔ اس ڈرامے میں پوری سوسائٹی شامل ہے۔ نوجوانوں کے لیے زندگی کے تمام اینگل سے بھرا ڈرامہ اس قابل ہے کہ آئے اور دل کی دھڑکنوں کو بڑھا دے، شہرت کی بلندیوں کو چھو جائے۔ محبت کی بہت سی اقسام ہوتی ہیں۔ اس ڈرامے میں محبت کی سب سے عمدہ قسم کی بات ہوئی ہے۔ ڈرامے کے ڈائلاگز بھی بہت جاندار ہیں اور ایسا بالکل بھی نہیں لگتا کہ آپ کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہیں، لگے گا کہ اپنے گھر کی کھڑکی سے محلے میں ہونے والا کوئی ہنگامہ دیکھ رہے ہیں۔ آس پاس سبھی کیریکٹرز آپ کو بکھرے ہوئے اپنی لائف میں ہی ملیں گے۔ مڈل کلاس کی کہانی جو ملک کی اکثریت ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں کچھ آپ کو امیروں والے اس لائف سٹائل نہیں دکھائے جائیں گے
بلکہ نارمل سٹوریز دکھائی جائیں گی جنہیں دیکھ کر آپ کو خود پر کوئی کمپلیکس نہیں ہوگا، بلکہ آپ بہت زیادہ انجوائے کرو گے۔